गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद, भली करे आया, जी आया नो वशत के बखैर रागले। बहुत अंदाज में आपको गुड मॉर्निंग कहा जा रहा है और उम्मीद भी यही है कि आपकी सुबह बहुत अच्छी हो, आपका पूरा दिन बहुत अच्छा हो। आज बहुत हैपनिंग दिन है, स्पेशली अगर मैं सियासी माहौल की बात करूं और स्पेशली पीटीआई के लिए तो मेरी दुआ यही है दिन के आगाज़ पर कि आज जो भी हो बस हमारी सियासत के लिए बहुत अच्छा हो। इमरान खान के वज़ारत उज़्मा के दौर में तहरीक इंसाफ ने 28 करोड़ रुपए के फ़ंड इकट्ठे किए। पार्टी को मजमूई तौर पर 46 लाख अमरीकी डॉलर्स के अतियात मिलते हैं। अमरीकी महकमा इंसाफ की दस्तावेज़ में ये इंकशाफ हुआ है। दस्तावेज़ के मुताबिक 7,000 अफराद और 100 से ज़ायद कंपनीज़ ने पार्टी को अमेरिका से फंड्स भेजे हैं और हैरानगी ये है कि जो बेचारे अतिया कर रहे थे पैसे बैरून मुल्क से, उन्हें पता ही नहीं था कि ये खान साहब की पार्टी को जा रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने 8 साल बाद पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस का फैसला सुनाने का आज ऐलान कर लिया है। फैसला आज सुबह 10 बजे सुनाया जाएगा, यानी लगभग अब से कुछ देर बाद जो है फैसला सामने आ जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने ममनुआ फंडिंग केस का फैसला 21 जून को महफूज किया था। याद रहे कि ये 3 रुकनी बेंच था जिसने ये फैसला महफूज किया था। अब जो सिक्योरिटी के इंतजामात हैं वो रेड जोन में इंतहाई सख्त हो चुके हैं। पुलिस और एफसी के 1000 जवान ड्यूटी दे रहे हैं। सियासी जमातों के कारकुनान के रेड जोन में दाखिले पर पाबंदी, और अगर मीडिया से वाबस्ता लोग भी जाएंगे तो उनके पहले कार्ड्स चेक किए जाएंगे, देन उन्हें परमिशन होगी। पीटीआई की सियासत या मैं ये कहूँ कि सियासी मुस्तकबिल का फ़ैसला इस केस पर डिपेंड करता है, तो ये बिल्कुल गलत नहीं होगा। याद रहे कि पीटीआई ने बहुत बार इसको चैलेंज किया है और फिर हुआ ये कि कल हमने सुना कि पीटीआई के कारकुनान जब भी गुफ्तगू कर रहे थे तो वही कहते हुए नज़र आते कि अगर हमारे हक़ में फ़ैसला नहीं आएगा तो हम फिर दरवाज़ा खटखटाएंगे अदालत का। होता यही है और तनकीद बहुत ज़्यादा की जा रही थी इलेक्शन कमीशन पर खान साहब की जानिब से। सो लेट्स सी कि आज जो फैसला आता है उसके बाद पीटीआई का अगला स्टेप क्या होगा, क्योंकि अगेन वही कि अगर आज फैसला पीटीआई के अगेंस्ट आता है तो क्या पार्टी कलअदम होगी या पार्टी सरबरा कलअदम हो जाएंगे, और इसके अलावा अगर अगेंस्ट नहीं आता तो देन हिकमत अमली क्या है, अब से कुछ देर बाद पता चल जाएगा और फिर हम इस पे गुफ्तगू करेंगे। एक बहुत अहम खबर जो कि कल रात गए हमारे पास आई कि बलूचिस्तान में पाक फौज का हेलीकॉप्टर लापता हो गया है। आईएसपीआर के मुताबिक हेलीकॉप्टर में कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली समेत 6 अफसरान सवार थे। कोर कमांडर सैलाब ज़दा इलाकों में इमदादी ऑपरेशन को सुपरवाइज कर रहे थे। हेलीकॉप्टर की तलाश के लिए इलाके में सिविल एविएशन और आर्मी एविएशन का सर्च ऑपरेशन ताहाल जारी है। और आपको जो हम सूरत हाल दिखा रहे हैं, दुआ यही है कि बखैर आफियत जो है हम तमाम अपने फ़ौजी भाइयों को देखें। चलें जी, अब ज़रा फॉरेन फंडिंग केस की बात कर लेते हैं। आगाज़ में भी जैसे मैंने आपको बताया कि आज पीटीआई का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा, मुझे ये लगता है कि तय हो जाएगा। हमारी समा की आज स्पेशल ट्रांसमिशन भी होगी। 8 साल तक ज़ेरे समात रहने वाले पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस के फैसले का दिन आखिरकार पहुंच चुका है। इलेक्शन कमीशन अब से कुछ देर बाद ये फैसला सुनाएगा। अहम केस का फैसला 1.5 माह पहले यानी कि 21 जून को 3 रुकनी बेंच ने महफूज किया था। रेड जोन में सिक्योरिटी बढ़ाते हुए सियासी कारकुनान के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी गई है। इस्लामाबाद से जुल्करनैन इकबाल की रिपोर्ट आपको दिखाते हैं। तहरीक इंसाफ को बैरून मुल्क से मिलने वाली फंडिंग गैर कानूनी थी या नहीं? इलेक्शन कमीशन अहम तरीन केस का फैसला आज सुबह 10 बजे सुनाएगा। कॉज लिस्ट जारी कर दी गई। पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर 2022 की दफा 6 के तहत दायर पीटीआई फंडिंग केस 8 साल तक जेर समात रहा। इलेक्शन कमीशन ने फरीकैन के दलाइल मुकम्मल होने पर 21 जून को फैसला महफूज किया था। 3 रुकनी बेंच में चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा, निसार अहमद दुरानी और शाह मोहम्मद जतोई शामिल हैं। पीटीआई के बानी रुकन अकबर एस बाबर ने ही 14 नवंबर 2014 को एक केस दायर किया था। बड़े फैसले के मौके पर इलेक्शन कमीशन और पूरे रेड जोन में कड़े सिक्योरिटी इंतजामात की तैयारियां। पुलिस और एफसी के 1000 जवान ड्यूटी देंगे। इस्लामाबाद इंतजामिया का रेंजर्स को भी हाई अलर्ट रखने का फैसला। गैर मुतल्लिका अफराद और सियासी जमातों के कारकुनान के रेड जोन दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई। मीडिया और दीगर मुतल्लिका अफराद भी शनाख्त के बाद जा सकेंगे।
پی ٹی آئی کے بانی رکن اکبر ایس بابر نے الیکشن کمیشن سے تاریخی فیصلے کی توقعات وابستہ کر لی ہیں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مقدمے سے پیچھے ہٹنے کے لیے کئی بار عہدوں کی لالچ اور دھمکیاں دی گئی۔ کرپشن کی اطلاع خان صاحب کو کر دی تھی لیکن وہ بھی چپ رہنے کا کہتے تھے۔ یہ رپورٹ آپ کو دکھاتے ہیں۔ کمیٹی نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ کم از کم 88 غیر ملکیوں نے فنڈنگ کی ہے۔ ایک بھی غیر ملکی فنڈنگ کرتا تو وہ پارٹی فورن ایڈڈ پارٹی میں ڈکلیئر ہوتی ہے۔ عمران خان کو استعفیٰ دینا چاہیے پارٹی کی چیئرمین سے۔ تحریک انصاف کے مالی معاملات میں بے ضابطگیاں تھیں۔ اکبر ایس بابر کے مطابق پارٹی کے رکن ہونے کی حیثیت سے انہیں علم تھا کہ کیا کرپشن ہو رہی ہے۔ خان صاحب کو تمام چیزوں سے متعلق بتا دیا تھا۔ معلومات تھیں کہ اندر کیا ہو رہا ہے، اندر کرپشن کیا ہو رہی ہے، پارٹی کے لوگ ریئل اسٹیٹ میں انوالوڈ ہیں، پارٹی کے لوگ جو ہیں یہ پیسہ جو ہے غیر قانونی طور ذرائع سے آ رہا ہے۔ عمران مجھے ہمیشہ کہتا تھا کہ اکبر ابھی تھوڑا سا ہاتھ ہلکا رکھ، لیٹ دا پارٹی گرو، پارٹی بھی بڑھ رہی ہے تو either they will be reformed or they will be removed۔ فورن فنڈنگ کیس کے درخواست گزار کے مطابق فائنینشل ٹائمز کی رپورٹ سے بھی یہ بات ثابت ہو گئی، غیر ملکیوں نے تحریک انصاف کو فنڈنگ کی۔ عمران خان ڈائریکٹلی اس کیس میں ملوث ہوتا ہے جو ابراج کے خلاف نیو کورٹ میں کی ہے، کیونکہ وہاں 14 ارب ڈالر کی جو کمپنی تھی جس میں $1 بلین کا فراڈ جو ہے وہ عارف نقوی پہ الزام ہے۔ ان کی ایکسٹریڈیشن جب ہوگی تو وہ تو ایک ایک پیسے کا حساب لیں گے۔ اکبر ایس بابر کا دعویٰ ہے کہ انہیں پیچھے ہٹنے کے لیے مختلف لالچ دی جاتی رہی۔ یہ قتل کرنے کی دھمکیاں دی گئی۔ پی ٹی آئی کے اپنے لوگوں نے آ کے مجھے یہاں بیٹھ کے بتایا اس میں مقدمات بنائے گئے، ہر قسم کے حربے اختیار کیے گئے، بڑے سے بڑا عہدہ بھی آفر کیا گیا، ہر قسم کی کوشش کی گئی کہ اس کیس کو کسی نہ کسی طریقے سے دبا دیں۔ تحریک انصاف کے بانی رکن کو امید ہے کہ قانون کے مطابق فیصلہ ہوا تو ملکی سیاست سے انتشار کا خاتمہ ہو جائے گا۔ 8 سال تک زیر سماعت رہنے والے پی ٹی آئی فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ اب سے کچھ دیر بعد ہو جائے گا، اور 1.5 ماہ قبل یہ فیصلہ محفوظ ہوا تھا اور آج یہ فیصلہ تقریباً 10 بجے سنایا جائے گا۔ ہمارے رپورٹر اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں، شہزاد علی، ان سے ہم جانیں گے جو کہ الیکشن کمیشن آفس کے باہر موجود ہے۔ شہزاد مجھے بتائے گا اس وقت کیا سچویشن ہے، بڑوں کی آمد شروع ہو گئی ہوئی ہے؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے باہر۔ یہاں پر چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن کا جو عملہ ہے وہ تو پہنچ چکا ہے، لیکن ابھی تک کوئی سیاسی رہنما یہاں پر نہیں پہنچا۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ وکلا اور میڈیا کی بڑی تعداد یہاں پر موجود ہے۔ اگر میں بات کروں یہاں پر سیکیورٹی کی تو ریڈ زون میں سخت سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے ہیں۔ نادرا چوک اور سرینا چوک کو بند کر دیا گیا ہے، وہاں سے کسی بھی شخص کو داخل ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ انٹری پوائنٹ جو ہے وہ ایوب چوک اور مارگلا روڈ کے لیے رکھا گیا ہے۔ تمام جو غیر متعلقہ لوگ ہیں ان کا داخلہ بند ہے ریڈ زون میں، صرف جو متعلقہ لوگ اور سرکاری افسران ہیں ان کو ہی داخلے کی اجازت دی گئی ہے۔ 1000 سے زائد پولیس اہلکار، اس کے ساتھ ساتھ ایف سی اور رینجرز کو بھی جو ہے وہ تعینات کیا گیا ہے تاکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچا جا سکے، چونکہ گزشتہ شام جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی کاز لسٹ میں یہ اعلان کیا گیا تھا کہ آج 10 بجے الیکشن کمیشن جو ہے وہ پی ٹی آئی کی ممنوعہ جو فارن فنڈنگ کیس ہے اس کیس کا فیصلہ سنائے گا۔ 8 سال تک یہ کیس زیر سماعت رہا اور پی پی آئی کے جو بانی رہنما تھے اکبر ایس بابر، ان کی جانب سے 2014 میں یہ کیس جو ہے وہ الیکشن کمیشن میں فائل کیا گیا تھا، جس کے بعد جو ہے وہ 8 سال تک اس کیس کی سماعت ہوتی رہی اور چیف الیکشن کمیشن کی سربراہی میں 3 رکنی جو بینچ تھا اس نے اس اہم کیس کی سماعت کی۔ 1.5 ماہ قبل 21 جون کو اس کا فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کیا گیا تھا الیکشن کمیشن میں، اور آج دن 10 بجے کا وقت دیا گیا ہے۔ اب اس اہم کیس کا جو ہے وہ فیصلہ سنایا جائے گا، اور اس حوالے سے جو ہے اس وقت یہاں پر سخت سیکیورٹی کے انتظامات ہیں الیکشن کمیشن کی عمارت کے اندر اور اطراف کی جو سڑکیں ہیں۔ شہزاد، آپ چونکہ بڑی اہم جگہ پر موجود ہیں، سو آئی تھنک تھرو آپ سے جو ہے وہ اپڈیٹس لیتے رہیں گے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ ابھی مجھے جوائن کر چکے ہیں سینئر اینالسٹ زیغم خان صاحب۔ زیغم صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے، گڈ مارننگ۔ سر کیا لگتا ہے آپ کو؟ میری اپنی ذاتی رائے یہ ہے کہ آج جو فیصلہ آنے والا ہے پتہ نہیں وہ پی ٹی آئی کے حق میں آتا ہے یا نہیں آتا پی ٹی آئی کے حق میں، لیکن پی ٹی آئی کا سیاسی مستقبل آج کا فیصلہ طے کرے گا۔ سر پلیز آپ کامنٹ کیجئے گا۔ دیکھیں، سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیے کہ ہوا کیا ہے۔ جی، جو قانون ہے پولیٹیکل پارٹیز کے بارے میں، اور خاص طور پہ 2014 جس کا یہ کیس ہے، اس وقت 2002 کا الیکشن آرڈیننس تھا۔
वो कानून भी और अभी वाला कानून भी ये लाजिम करता है पॉलिटिकल पार्टी सिर्फ पाकिस्तानी अफराद से चंदा ले सकते हैं, पाकिस्तानी अफराद से, पाकिस्तानी कंपनी से भी नहीं ले सकते, पाकिस्तानी बिजनेस से नहीं ले सकते, ना वो गैर मुल्की फर्द से ले सकते हैं, ना गैर मुल्की कंपनी से ले सकते हैं, और गैर मुल्की गवर्नमेंट से लेना तो आपको पता है बहुत ही बड़ा गुनाह कबीरा होता है। अब इस केस में क्या हुआ? इस केस में ये हुआ कि अब ये साबित हो चुका है, क्योंकि इससे पहले हमें सिक्योरिटी कमेटी की रिपोर्ट भी आ चुकी है, और उसके बाद अभी जो नई एविडेंस आई है, एफटी की रिपोर्ट जो साइमन क्लार्क ने लिखी है, उसमें तो आप देखिए कि तकरीबन उसमें एक पूरी मनी ट्रेल जो है वो दे दी गई है, और वो मनी ट्रेल एक बरतानिया में बैठा हुआ अखबार नहीं लिख सकता, बरतानिया में बैठा हुआ जर्नलिस्ट नहीं लिख सकता, क्योंकि आपको पता है उसका लीगल असरात होते हैं। इमरान खान उन पे केस कर सकते हैं अगर जो चीज़ें उन्होंने बताई हों वो गलत हों। तो ये साबित हो चुका ना सिर्फ गैर मुल्की अफराद से पीटीआई ने पैसे लिए, बल्कि गैर मुल्की कंपनियों से भी लिए, और सबसे ख़तरनाक बात यह है कि गैर मुल्की गवर्नमेंट से भी लिए। देखें, जब गैर मुल्की जब किसी पार्टी को फंड करते हैं तो उसके असरात मुल्क की सिक्योरिटी पर होते हैं, क्योंकि उस पॉलिटिकल पार्टी के ज़रिए से वो पूरे मुल्क की हुकूमत को कंट्रोल करते हैं। मैं एक थ्योरी की बात कर रहा हूँ, क्योंकि ऐसा ही इल्ज़ाम इमरान खान लगा रहे हैं ना। इमरान खान यही कह रहे हैं कि अमेरिका ने उनके इत्तेहादियों को ख़रीद लिया, उनके इत्तेहादियों ने उनको छोड़ा और उनकी हुकूमत गिर गई। तो ऐसी ही बात बनती है कि क्या बाहर वाले आकर किसी पाकिस्तानी पॉलिटिकल पार्टी को फंड कर सकते हैं? नहीं कर सकते, हमारा कानून कहता है इसकी सख्त सज़ा होती है। और बात यहाँ पर नहीं रुकती, मसला ये है कि वो फंड फिर पाकिस्तान में किस तरीके से आए, क्या वो जायज़ तरीक़ों से आए, डिक्लेयर्ड तरीके से आए, उस पर भी सवालात हैं। अकबर बाबर कहते हैं कि हुंडी के ज़रिए बहुत सारा पैसा ट्रांसफ़र किया गया, फिर पाकिस्तान में कैसे मेंटेन किए गए, किन अकाउंट्स में रखे गए, ये भी साबित हो चुका कि वो अनडिक्लेयर्ड अकाउंट्स में रखे गए जो पीटीआई के ओहदेदारों के नाम पर थे। और अब पीटीआई कहती है कि हमारा इन अकाउंट से कोई ताल्लुक़ नहीं, लेकिन वो बहुत बड़े बड़े ओहदेदार हैं, पीटीआई के मेन ओहदेदार हैं, जिसमें साबिक स्पीकर असद कैसर भी शामिल हैं, जिनके अकाउंट में इस तरह के पैसे बहुत बड़ी मिकदार में आए। तो फिर वो पैसे किस तरह रखे गए और किस तरह खर्च किए गए, ये भी कानूनी मामला है। और क्या वो जो अखराजात हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को डिक्लेयर किए गए? मेरे ख्याल में जहाँ तक ये बात है कि क्या ममनुआ और गैर मुल्की फंडिंग पीटीआई ने रिसीव की, ये तो अब साबित बात है, और इस लिहाज से ये क्लोज एंड शट केस है। आज का दिन जो है वो इसलिए अहमियत रखता है कि हमें ये पता चलेगा कि इलेक्शन कमीशन इस बारे में क्या करने जा रहा है, किस सज़ा का तयन करता है। और फिर अगली बात ये होगी, ज़ाहिर है जैसे ही ये सज़ा का तयन करेंगे तो सुप्रीम कोर्ट में मामला चला जाएगा, पीटीआई लेकर चली जाएगी। लेकिन मेरी राय में इसमें से बहुत से क्रिमिनल केसेस भी बनते हैं, सिविल केसेस भी बनते हैं, टैक्स के केसेस भी बनते हैं, अगर गवर्नमेंट इसको परस्यू करती है। ठीक है ज़रा साहब, हम इस पे मज़ीद भी आपसे बात करेंगे, क्योंकि हम आपको बता रहे हैं बड़ा अहम दिन हमारे साथ ही आपने रहना है। इमरान खान के दौरे हुकूमत में तहरीक इंसाफ ने 28 करोड़ रुपए के फ़ंड जो है वो इकट्ठे किए। पार्टी को मजमूई तौर पर 46 लाख अमरीकी डॉलर्स के अतियात मिले जी। और समा इन्वेस्टिगेशन यूनिट ने दस्तावेजात हासिल कर ली हैं। तफसीलात हेड ऑफ समा इन्वेस्टिगेशन यूनिट जाहिद गशकोरी की रिपोर्ट में हम आपको दिखाते हैं। देन जाहिद साहब हमें ज्वाइन भी करेंगे गुफ्तगू के लिए। इमरान खान के दौरे हुकूमत में तहरीक इंसाफ को कितने अतियात मिले, समा तफसीलात सामने ले आया। डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस की दस्तावेजात में इंकिशाफ हुआ कि इमरान खान की हुकूमत के दौरान तहरीक इंसाफ ने 28 करोड़ रुपए के फंड्स इकट्ठे किए। 3.5 साल में तहरीक इंसाफ को 12 लाख डॉलर अतियात मिले। गुज़िश्ता 11 सालों की बात की जाए तो पीटीआई ने 1 अरब 10 करोड़ से ज़ायद अतियात इकट्ठे किए। मजमूई तौर पर इमरान खान की पार्टी को 46 लाख अमरीकी डॉलर के अतियात मिले। दस्तावेजात के मुताबिक पीटीआई ने 6 कंपनियों के जरिए फंड्स इकट्ठे किए। 7,000 अफराद और 100 से जायद कंपनियों ने पार्टी को अमेरिका से फंडिंग की। अमेरिका में इकट्ठी की गई रकम गैर मुल्की अकाउंट के जरिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मौसूल हुई।
رپورٹ آپ نے دیکھی. سما انویسٹیگیشن یونٹ کے ہیڈ زاہد گشکوری صاحب بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. زاہد صاحب، ایک تو بڑی زبردست آپ نے ریسرچ کی ہے، تھوڑا سا ہمیں اور ڈیٹیل دیجئے، کیونکہ یہ کیس جو ہے بڑی اہمیت کا حامل ہے، اور جو مخالفین ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک بار اس کا فیصلہ آ گیا، جو کہ اب ظاہر سی بات آنے والا ہے، تو پھر بڑا دھچکا لگنے جا رہا ہے تحریک انصاف کو. دیکھیے، بہت اہم کیس ہے. پاکستان کی ہسٹری کا ایک یونیک کیس ہوگا. 8 سال تک الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کام کیا ہے. ایک ہائی لیول سیکورٹی کمیٹی نے انویسٹیگیشن کی ہے. لیکن ایک بات جو میں اپنے مہمان کو بھی سن رہا تھا، جو ڈپارٹمنٹ آف جسٹس ہے، اگر آپ ان کے دستاویزات کو دیکھیں، وہاں پر پاکستان تحریک انصاف نے 11 سال میں 6 کمپنیز رجسٹرڈ کرائی ہیں جو ریکارڈ کا حصہ ہیں، باقی ہمیں معلوم نہیں ہے. ان کا جو ریکارڈ جمع کروایا گیا ہے وہ 7,000 سے زائد انڈیویجولز ہیں جنہوں نے ڈونیٹ کیا ہے پارٹی کو، اور 100 سے زائد کمپنیز ہیں، فرمز ہیں، پرائیویٹ این جی اوز ہیں وہاں کی جو لوکل تھی. ان کے تھرو یہ پیسہ اکٹھا کرتے رہے ہیں. وہاں پر جو چیزیں بتائی ہیں ان میں جو بیسک ریسرچ ہے، یہ بات بالکل ریکارڈ پہ ہے کہ کچھ ایسی کمپنیز ہیں یا انڈیویجولز ہیں جو غیر ملکی شہری ہیں. یہ ایک بہت اہم بات ہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے لیے. جو پاکستان کا پولیٹیکل پارٹی کا قانون ہے وہ کیٹیگوریکلی کہتا ہے کہ اگر آپ پہ ثابت ہو جاتا ہے 1 روپیہ بھی، پاکستانی روپی بھی ثابت ہو جاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی پارٹی نے فارن فنڈنگ ایکسیپٹ کی ہے. اب یہ زاویہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دیکھنا ہے کہ اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے تو آف کورس اس کی ایک بہت بڑی پنشمنٹ ہے. پارٹی کا سمبل جا سکتا ہے. پارٹی کا کیس الیکشن کمیشن آف پاکستان سپریم ظاہر ہے فیڈرل گورنمنٹ کے ذریعے سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھیجا جا سکتا ہے. صحیح. تو پاکستان کی اہم پارٹی ہے، اس کی قسمت کا فیصلہ آنے والے 2 گھنٹے میں ہوگا. لیکن جو ڈونیشنز ہیں مختلف کنٹری سے، جو تمام شواہد اب تک ملے ہیں، تو یہ کوئی آسان کیس نہیں ہوگا الیکشن کمیشن آف پاکستان کے لیے کہ پارٹی ایسے ہی وہاں سے کلین چیٹ لے لے. اور ایک بات میں اور آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان کی اور بھی سیاسی جماعتوں نے ڈپارٹمنٹ آف جسٹس کے ساتھ اپنی فارمز رجسٹر کروائیں اور وہاں سے ڈونیشن ریز کرنے کی یا تو کوشش کی ہے. کچھ $2 لاکھ جنرل مشرف کی پارٹی نے اکٹھے کیے تھے جو آل پاکستان مسلم لیگ ہے. اس کے علاوہ ایم کے ایم ہے، پاکستان پیپلز پارٹی ہے، پاکستان مسلم لیگ نواز ہے. اس کا ریکارڈ ڈپارٹمنٹ آف جسٹس کے پاس اتنا ابھی نہیں ہے، یا ان لوگوں نے شاید بتایا نہیں، یا ڈونیشن ریز ہی نہیں کیے کہ انہوں نے کوئی پیسہ اکٹھا کیا ہو وہاں سے. لیکن جو پاکستان تحریک انصاف کا کیس ہے وہ بہت اہم ہے. اور اگر پارٹی کی لیڈرشپ سے آپ بات کریں یا قانون دیکھیں پاکستان کا، وہ بالکل کلیئر ہے. اور جو پولیٹیکل پارٹی ایکٹ، جو ریپرزنٹیٹو قانون ہے پاکستان کا، اس میں ظاہر ہے ایز اے رپورٹر جب مختلف قانون دانوں سے میں نے بات کی ہے، ان سے یہ لگتا ہے کہ شاید ویگ ہے. یہ پاکستان میں اس نوعیت کا کیس پہلی دفعہ انڈر ڈسکشن اور انڈر انویسٹیگیشن آیا ہے. اس پہ قانون تھوڑا سا یا خاموش ہے یا اس پہ انٹرپریٹیشن نہیں کی گئی. تو یہ بھی ایک پریسیڈنٹ ہوگا کسی بھی سیاسی جماعت کے لیے. اور ایک بات اور اہم ہے، وہ یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز ہر سال الیکشن کمیشن آف پاکستان کو قانون کے تحت اپنے ڈکلیریشنز، اپنے ایکسپینڈیچرز اور اپنے بجٹری جو کریڈینشیلز ہیں وہ رپورٹس پیش کرتی ہیں، اور آڈٹ رپورٹس پیش کرتی ہیں کہ انہوں نے کیا کیا ایک سال میں، جو فائنینسز ہوتے ہیں. صحیح. ان تمام پولیٹیکل پارٹیز نے یہ ان اپنی فرمز کے بارے میں نہیں بتایا ہوا تھا پہلے. اب جب یہ چیز لائم لائٹ میں میڈیا لے کے آیا ہے، بالخصوص پاکستان تحریک انصاف، تو انہوں نے یہ پھر بتانا شروع کر دیا
تھوڑا تھوڑا کہ جی ہم ڈونیشن اور فنڈ ریز کر رہے ہیں جی. اور زاہد صاحب وہ جو تھوڑا تھوڑا بتانا شروع کیا تو وہ خان صاحب کی وہ بات مجھے یاد آ گئی, وہ تھوڑی سی کرپشن والی, اور وہ فائنینشیل ٹائمز کی جو رپورٹ ہے وہ بھی بڑی ٹائمنگ بڑی میٹر کرتی ہے اس رپورٹ کا سامنے آنا. زاہد صاحب ایک سوال کا پلیز مجھے کامنٹ کیجیے گا. ہم دیکھ رہے ہیں جیسے کہ آپ پولیٹیکل پارٹی ایکٹ کی بات کریں نا, 2002-2004 والا جو سیکشن ہے وہ بتا رہا ہے کہ کوئی بھی پارٹی باہر سے فنڈز نہیں لے سکتی. آپ بریک کا ہی کہا جا رہا ہے, بریک سے جب ہم واپس آئیں گے میں سوال آپ کے جا رہی ہوں کہ اس میں سزا کیا ہو سکتی ہے؟ کیا صرف پارٹی بین ہو سکتی ہے, یہ جو پارٹی کے سربراہ ہیں ان کو بھی بین کیا جا سکتا ہے؟ تو بریک کے بعد میں اس کا جواب ضرور لوں گی, ساتھ رہیے گا. دیکھیں جی, جو آپ نے یہ کوشچن کیا تھا کہ اس کی سزا یا کنسیکوینس کیا ہو سکتا ہے اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے. دیکھیے اس کی جو الیکشن ایکٹ 2017 ہے یا پولیٹیکل پارٹیز آرڈر ہے 2002 کا, وہ بالکل کلیئر ہے. اگر یہ کسی بھی نوعیت کی ایسوسیشن یا فنڈنگ یا ڈونیشن یا کسی بھی پارٹی ممبر کی ایون یہ ثابت ہو جاتا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں, تو پارٹی نہ صرف اس کا سمبل ختم ہوگا, اس کا ریفرنس الیکشن کمیشن آف پاکستان فیڈرل گورنمنٹ کے ذریعے سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھیجا جائے گا اور پارٹی ختم ہو جائے گی. اور پارٹی پہ اگر یہ پروو ہوتا ہے تو پارٹی پہ ثابت ہو جائے گا کہ یہ ایک فارن فنڈڈ پولیٹیکل پارٹی تھی. اس پہ ریاست پہ کیا اثر ہوا ہے, اس کا قانون کیا کہتا ہے, کیونکہ جو انٹرنیشنل پریسیڈنس ہے وہ یہ ہے کہ 63 کنٹریز ہیں پوری دنیا میں جو یہ منع کرتے ہیں کہ آپ کا کوئی بھی امیدوار یا انکلوڈنگ پاکستان کہ آپ کچھ نہیں لے سکتے. اس کے لیے ظاہر ہے ایک بھاری قانون ہے, اس کے کنسیکوینسز یہ ہیں کہ آپ فارن فنڈ لے کے آپ نے ایک پولیٹیکل پارٹی چلائی, پھر آپ ملک کے وزیر اعظم بھی بنے, تو ریاست میں جو اس کے قانون ہیں اس کی پاسداری نہیں کی, اس کی تو سزا ابھی متعین ہوگی. ظاہر ہے کوئی قانون دان اس پہ کامنٹ کر سکتا ہے, لیکن میں نے جو پولیٹیکل پارٹی آرڈر اور سیکشن 24 یا دوسرے 2017 ایکٹ الیکشن ہے پاکستان کا اس میں متعین کی ہوئی ہے, لیکن اس کا رولز ظاہر ہے اس کی انٹرپریٹیشن دیکھنا پڑے گی. یہ ایک لمبا کمپلیکیٹڈ پروسیس ہے, اگر آگے جاتا ہے اس پہ کامنٹ کرنا اس اسٹیج پہ مناسب نہیں ہوگا کیونکہ ابھی 2 گھنٹے بعد یا 1 گھنٹے بعد اس کا زاہد صاحب آنے والا ہے. بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور یقیناً کچھ ہی دیر میں جو ہے یہ فیصلہ آ جائے گا. ہم زغم صاحب کی جانب چلتے ہیں اور ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ کیا ان کو لگ رہا ہے, بیکاز زغم صاحب کئی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ فیصلہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ چاہے جیسا بھی ہو بٹ ڈسکوالیفیکیشن کی طرف شاید نہ جائے. آپ کی ایکسپرٹیز کیا کہتی ہیں؟ دیکھیے فیصل صاحب, اس کیس کو دیکھنے کے 2 طریقے ہیں, ایک قانونی طریقہ ہے, ایک سیاسی طریقہ ہے. سیاسی طریقے میں اگر آپ دیکھیں اس میں سیاسی طریقے میں جو نظریہ ضرورت ہے اس کو بھی شامل کروں گا, کیونکہ نظریہ ضرورت یہ دیکھتا ہے کہ گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں, کیا ہونا چاہیے, اور جو طاقتور حلقے ہیں ان کو کیا وارے کھاتا ہے. اگر آپ نظریہ ضرورت کے تحت جائیں, اگر آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب کس طریقے سے اداروں پر دباؤ ڈال رہے ہیں, تو پھر جو آپ بات کہتے ہیں اس میں وزن ہے کہ ادارے شاید دباؤ میں آ جائیں گے. نظریہ ضرورت کے تحت وہ تھوڑا پیچھے ہٹ جائیں گے کہ پاکستان کی سب سے بڑی مقبول پارٹی ہے تو اس کو چھیڑا جائے گا تو اس کے جو ساتھی ہیں وہ مشتعل ہوں گے. عمران خان پہلے ہی سڑکوں پر ہیں. لیکن قانونی طور پر جو ہے وہ ایک اوپن اینڈ شٹ کیس ہے اس حد تک کہ یہ ثابت ہو چکا کہ غیر ملکی فنڈنگ ہوئی, غیر ملکی کمپنیوں کی فنڈنگ ہوئی, اب گورنمنٹ کی فنڈنگ بھی ثابت ہو چکی ہے, اور یہ ایک کیسز کا نقطہ آغاز ہو سکتا ہے. یعنی یہاں سے جو ہے وہ کیسز کھلیں گے. یہ والا جو آج فیصلہ ہے یہ سب سے پہلے ہے. جیسے ابھی گشگوری صاحب یہ بتا رہے تھے کہ پاکستان کے قانون کے مطابق الیکشن کمیشن کو ہر سال اپنی پارٹی آڈٹ پیش کرتی ہے, اور اس آڈٹ میں جو پارٹی کا سربراہ ہے وہ ایک ڈکلریشن لکھ کر دیتا ہے کہ جو کچھ آڈٹ میں دیا گیا ہے صرف یہی فنڈنگ تھی,
اس کے علاوہ کوئی فنڈنگ نہیں تھی. میں اس بات کی تصدیق کرتا ہوں. صحیح. آپ مجھے بتائیں اگر عمران خان صاحب نے یہ تصدیق کی ہے تو کیا ان پہ 62 1F لگ سکتا ہے یا نہیں لگ سکتا؟ نواز شریف نے صرف یہی کہا تھا نا, یہ نہیں بتایا تھا کہ میرے بیٹے کے ساتھ میں اس کا ملازم تھا اور تنخواہ لینی تھی, وہ مجھے نہیں ملی. ایک ریسیویبل ڈکلیئر نہیں کیا تھا جو پیسے ان کو ملنے تھے. صحیح. جو کبھی نہیں ملے. انہوں نے نہیں بتایا کہ یہ پیسے مجھے ملنے ہیں, تو وزارت عظمیٰ سے ان کو ہٹا دیا گیا 62 1F لگا کے, صادق اور امین والی جس کو قانون کہتے ہیں. تو کیا عمران خان صادق اور امین رہیں گے جبکہ وہ اربوں روپے ڈکلیئر نہیں کر رہے جو باہر سے آ رہے تھے؟ جی زیغم صاحب, قطع کلامی کی معذرت. ایگزیکٹلی یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جس پہ آپ بات کریں, بیکاز اگین آپ نے کہا کہ یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. اگر یہ چیز ایسی ہے تو پھر 8 سال کیوں لگ گئے؟ جب اگر ہم نواز شریف والا کیس دیکھیں تو اس میں تو فوراً فیصلہ آیا, ایک سٹنگ پرائم منسٹر کو آپ ہٹا دیتے ہیں, اس کے بعد دوبارہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ الیکشنز کا سین آ جاتا ہے, لیکن یہاں پر 8 سال لگ جاتے ہیں. تو وہ تاخیر کی وجہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ پریشرائز کرنا, 9 بار تو پی ٹی آئی اپنا وکیل تبدیل کر بیٹھی ہے. جی یہ 8 سال اسی وجہ سے لگ گئے کیونکہ یہ اوپن اینڈ شٹ کیس تھا. یہ جیسے ہی آتا تو پی ٹی آئی کے لیے بہت بڑی مشکل کھڑی ہو جاتی, اور آپ بہتر جانتے ہیں کہ 2014 سے لے کر آگے کس طریقے سے پی ٹی آئی کو ان کو سپورٹ کیا جا رہا تھا پاکستان کے طاقتور حلقوں کی طرف سے, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے. عدلیہ کا رویہ ان کے بارے میں بہت نرم تھا, تو کوئی بھی یہ نہیں چاہتا تھا کہ عمران خان کی سیاست پر اثر پڑے, پی ٹی آئی کی سیاست پر اثر پڑے. اس وقت مسلم لیگ نواز جو تھی وہ نشانے پر تھی سب کے, اور جو کیس بھی آ رہا تھا وہ ان کے خلاف جا رہا تھا. اور پی ٹی آئی کے دباؤ والی بات بھی ہے, انہوں نے بھی ہر ٹیکٹک یوز کیا جو ڈیلے کرنے کے لیے کیا جا سکتا تھا, لیکن آخر ایک حد ہوتی ہے. 8 سال کے بعد فائنلی ہم یہاں تک پہنچے ہیں کہ اس کا فیصلہ کیا جانے والا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ایک جیسا سلوک قانون میں تمام پارٹیوں کے ساتھ ہونا چاہیے, تمام افراد, تمام لیڈرز کے ساتھ ہونا چاہیے. کسی کے ساتھ نہ تو رعایت ہونی چاہیے ناجائز, نہ کسی کے ساتھ ناجائز سختی ہونی چاہیے. اچھا زیغم صاحب, جو اس سے پہلے ججمنٹ آ چکی سپریم کورٹ کی, وہ اس پہ کتنا اثر انداز ہو سکتی ہے آج کی رولنگ پہ, یا ہوگی بھی یا نہیں ہوگی؟ وٹ ڈو یو تھنک؟ دیکھیے جو سپریم کورٹ کی ابھی تک ججمنٹس آئی ہیں وہ اس کیس سے ریلیٹڈ تو نہیں ہے. اگر آپ 62 1F کی طرف اشارہ کر رہے ہیں, میرے خیال ہے 62 1F والا نواز شریف کی نااہلی والی بات تو آرگیو کی جا سکتی ہے کہ اگر مالی معاملات پہ ایک پارٹی کا سربراہ تصدیق کر کے لکھ کے ایک غلط بیانی کر رہا ہے تو کیا وہ صادق اور امین ہے. میرے خیال میں یہ تو آرگیو کیا جا سکتا ہے. اگر یہ ویسی ہی عدالت ہوتی جیسی عدالت نے نواز شریف کو سزا دی تھی پھر تو یہ سزا بنتی ہے. لیکن مجھے جو اور چیزیں لگتی ہیں کہ اس سے بہت سے اور کیسز, کرمنل کیسز بھی نکل سکتے ہیں. اچھا, اس سے یہ لوگ جو اپوزیشن اس وقت حکومت والے ہیں یہ بہت کمزور ہیں, ورنہ یہ زیادہ بہتر نیریٹو بنا سکتے تھے کہ ان کے خلاف سازش ہو رہی تھی, باہر کی حکومتیں آ کے سپورٹ کر رہی تھی. اور میرے اپنے ذہن میں جو آپ بات آتی ہے, آپ دیکھیے کہ کس طریقے سے عمران خان قطری کرتے رہے ہیں, قطر کی رائل فیملی کو گندا کرتے رہے ہیں. اور اب ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ یو اے کی رائل فیملی جو ہے وہ ان کو پیسے دے رہی تھی. آپ کو معلوم ہے یو اے ای, متحدہ عرب امارات اور قطر کے درمیان میں اس عرصے میں کتنا شدید جھگڑا چل رہا تھا, کس طریقے سے ان رائل فیملیز میں اور دونوں ملکوں میں تصادم تھا. تو ہمارا لیڈر جو ہے وہ ایک ملک کو گندا کر رہا ہے اور یہ ثابت ہو رہا ہے کہ دوسرے ملک سے اس کے پاس فنڈنگ آ رہی تھی. آپ بتائیے اس کی کیا ریپرکشنز ہیں؟ کیسے عمران خان اس سوال کا جواب دیں گے کہ آپ کے پاس یو اے ای کی فنڈنگ آ رہی تھی اور آپ ایک ایسے ملک کو گندا کر رہے تھے جو ہمیں سپورٹ بھی کرتا ہے, جس نے ہمیں بہت اچھے ریٹس پر انرجی کے ریسورسز بھی دیے, LNG بھی دی, جس کے ساتھ پاکستان کا کوئی جھگڑا نہیں ہے. صحیح. اچھا زیغم صاحب, اس سے پی ٹی آئی کے ووٹر پہ کیا امپیکٹ پڑے گا؟ بیکاز جس طرح سے چیزیں سامنے آ رہی ہیں, اور ابھی میں نے جیسے ہم زاہد گشکوری صاحب بھی موجود تھے, فائنینشیل ٹائمز کی جو رپورٹ تھی اس کی بھی میں نے بات کی, تو یقیناً پی ٹی آئی کا سپورٹر اس بیانیے سے تو ہلا ہوگا جو کہ بیانیہ خان صاحب اپنی تقریروں میں کہتے رہتے ہیں, ووٹ کے حوالے سے بات کرتے ہیں, پاکستانی عوام کے حق کے حوالے سے بات کرتے ہیں. تو یہ تو سارے بیانیے پھر بہہ گئے نا. میرا نہیں خیال کہ پی ٹی آئی کا جو کور سپورٹر ہے, جو لائر سپورٹر ہے, اس پر کسی بھی بات سے کوئی اثر پڑنے والا ہے. کتنا کچھ بھی عمران خان کے خلاف ثابت ہو جائے,
वो इमरान खान की सपोर्ट को छोड़ेंगे, वो उसी बात को मानेंगे जो इमरान खान उनको बता रहे हैं। अलबत्ता जो फेंस पे बैठा हुआ वोटर होता है वो शायद उस पर थोड़ा सा असर पड़े। इस वक्त जो हम देख रहे हैं कि वोटर पे जो मुल्क के माली मामलात हैं वो ज़्यादा असरअंदाज हो रहे हैं। वोटर खुद उन पे क्या असर पड़ रहा है, महंगाई वगैरह, उनका ज़्यादा असर हो रहा है। और इमरान खान अपने नैरेटिव में और कम्युनिकेशन में हुकूमत के निस्बत कहीं ज़्यादा कामयाब है। ठीक है, ज़ैगम साहब साथ रहिएगा, क्योंकि जब आपने महंगाई और मईशत की बात की तो यकीनन हमारा जो सियासी माहौल है वो हमारी मईशत पे बहुत असर अंदाज होता है। ये डूबती हुई जो हमारी मईशत है क्या मज़ीद ख़राब होगी आज के फैसले के बाद, ये भी मैं आपसे पूछूंगी। अभी अपने नाज़रीन को एक स्पेशल रिपोर्ट दिखाते हैं इसी केस के हवाले से, साथी एंकर फवाद ज़ैदी की ये रिपोर्ट है, दिखाते हैं आपको। घर का भेदी लंका ढाए, ये मिसल मशहूर है। कुछ ऐसा ही हुआ पीटीआई के साथ, जिनके घर के भेदी अकबर एस बाबर ने पार्टी की लंका ढाई और कहानी सुनाई फॉरेन फंडिंग केस की। अकबर एस बाबर ने ममनुआ ज़राए से पार्टी को मिलने वाले फंड्स का मामला सबसे पहले पार्टी चेयरमैन इमरान खान के सामने सन 2011 में उठाया। जब कोई सुनवाई ना हुई तो वो ये केस 2014 में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ले गए और बताया कि पीटीआई ने 2009 से 2013 के दरमियान 12 ममालिक से 73 लाख अमरीकी डॉलर से ज़ायद फंड्स इकट्ठे किए हैं। अकबर एस बाबर की दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि पीटीआई को जिन ममालिक से ममनुआ फंडिंग हुई है उनमें डेनमार्क, जर्मनी, मुत्तहिदा अरब अमारात, स्विट्ज़रलैंड, स्वीडन, सिंगापुर, न्यूजीलैंड, हांगकांग, फिनलैंड, ऑस्ट्रिया, सऊदी अरब और नॉर्वे शामिल हैं। इन ममालिक से लाखों डॉलर्स तो आए मगर ज़राए नहीं बताए। 90 के करीब गैर मुल्कियों और 200 से ज़ायद गैर मुल्की कंपनीज ने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फंड्स दिए। इन गैर मुल्कियों में भारतीय, इसराइली और अमरीकी शहरी भी शामिल हैं। फॉरेन फंडिंग के मामले में पार्टी से इख्तिलाफ करने पर पीटीआई ने अकबर एस बाबर को पार्टी से निकाल दिया था। पीटीआई का मौक़िफ़ है कि जब फंडिंग ली गई उस वक्त ये फंडिंग ममनुआ ना थी। तो पीटीआई को भारत और इसराइल के शहरियों ने पैसे दिए। आरिफ नकवी ने खैरात का पैसा तहरीक इंसाफ को दिया। वफाकी वज़ीर अयाज सादिक का कौमी असम्बली में खिताब, ममनुआ फंडिंग की तहकीकात के लिए खुसूसी कमेटी बनाने का मुतालबा कर दिया। बहुत एक सीरियस इशू है, चूंकि जहां हिंदुस्तान के नेशनल पैसे दे रहे हैं, जहां इजराइल के नेशनल पैसे दे रहे हैं, जहां मुलाजमीन के नामों पे करोड़ों रुपए आए, इसकी तफ्तीश तो हो रही है जो कि आएगी, मगर इसका जो क्रिमिनल एस्पेक्ट है उसको भी देखा जाए। आरिफ नकवी साहब जिन्होंने चैरिटी के लिए पैसा लिया और एक पॉलिटिकल पार्टी को पैसा दे दिया, कौन कौन सी कंपनीज थी, कौन कौन से इंडिविजुअल थे जिन्होंने पैसे पीटीआई को दिए, इन्होंने वो अकाउंट छुपा के रखे, इन्होंने ये डिस्क्लोज नहीं किया, ना सिर्फ इलेक्शन कमीशन से, मगर ये बहुत से ऐसे अकाउंट हैं जो बनाए गए, पैसे लाए गए और वो अकाउंट बंद भी कर दिया गया। एक कमेटी जरूर बना दें जिसमें बशीर मेमन साहब को बुला के यहाँ से उनसे पूछा जाए कि इसकी मुहर्रकात क्या क्या थी। पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस, इस हवाले से आज का दिन बहुत ज़्यादा अहम है। हम देख रहे हैं कि किस तरह से जो दीगर पार्टीज़ है वो ये कह रही हैं कि जल्द अज जल्द फैसला आना चाहिए, क्योंकि हमने देखा कि नून लीग का और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का यही मौक़िफ़ सामने आया है। ज़ैगम खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। फैसल, मैं चाहूँगी कि अबराज ग्रुप के हवाले से ज़ैगम साहब, ये आरिफ नकवी साहब का जो नाम है ये पाकिस्तान की सियासत में बड़ा ज़बान ज़द आम व ख़ास है। इससे पहले भी हमने देखा कि ये और इस तरीके के कैरेक्टर्स पॉलिटिकल पार्टीज के साथ रब्त में रहते हैं, लिंक में रहते हैं। मेरे ख्याल से स्क्रूटनाइज जब होगा तो शायद इनको भी स्क्रूटनाइज करना चाहिए। व्हाट डू यू से? देखिए, उनकी स्क्रूटनी तो हो रही है क्योंकि उन पे फ्रॉड के केसेस हैं। बरतानिया में वो गिरफ्तार हैं, अमेरिका उनको मांग रहा है कि हमारे हवाले किया जाए। ये बहुत ही एक होशियार आदमी है। पिछले साल ये जो साइमन क्लार्क जिसने ये मजमून लिखा है फाइनेंशियल टाइम्स में, इसने पिछले साल एक किताब भी लिखी थी, इसमें एक दूसरे राइटर के साथ मिलके, द की मैन। वो की मैन जो है नकवी साहब की ही तमाम कार्रवाइयों और वारदातों के बारे में, मतलब इतने बड़े वारदाती हैं कि ये अमेरिकी सदर बारक ओबामा को भी चूना लगा चुके हैं और अमेरिका के बड़े बड़े लोग बिल गेट्स को भी ये चूना लगा चुके हैं।
ये हर किसी को ही इन्होंने चूना लगाया है पूरी दुनिया में, लीडर्स को भी, और अरबों रुपए इन्होंने इधर से उधर किए हैं। अब ये इमरान खान साहब के बहुत बड़े फ़ैन थे। हर पाकिस्तानी जो बाहर रहता है और बड़ी दौलत कमाता है वो इमरान खान का किसी तरीके से फ़ैन होता है, और इसकी कोई और रीज़न्स भी हो सकती हैं जो हमें मालूम नहीं है। तो इमरान खान को ये फ़ंड कर रहे थे और इमरान खान को दूसरों से फ़ंड लेकर भी दे रहे थे, क्योंकि अभी जो FT की रिपोर्ट है वो यही ज़ाहिर करती है कि किस तरह वो गैर मुल्कियों से पैसे इकट्ठे करके, और गैर मुल्की हुक्मरानों से भी, कि उसमें UAE के प्रिंस का भी नाम है, प्रिंस मुबारक का, उनसे भी कई मिलियन डॉलर लिए और वो इमरान खान को दे रहे थे। दो चीज़ें देखें, उन पर जब क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशंस होंगी, एक तो ये क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन तो जाहिर है उन पर हो ही रही है कि उन्होंने खुद क्या वारदातें की हैं, लेकिन दूसरा जो इमरान खान के साथ उनका ताल्लुक है और PTI को जिस तरीके से उन्होंने फंडिंग की है, उस पर भी बातें खुलेंगी। अभी तक हमारे पास जो चीज़ें हैं वो कुछ इधर है कुछ उधर है। गिशकोरी जो है, जाहिद गिशकोरी हमें बता रहे थे कि अमेरिका का जो जस्टिस का सिस्टम है, डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस है, उसने क्या चीज़ें रिवील की हैं। एक एंड वो है, एक ब्रिटेन का एंड है, एक इन्वेस्टिगेशन जो जर्नलिस्ट बाहर ला रहे हैं, पाकिस्तान से कुछ चीज़ें निकल रही हैं। मेरे ख्याल है सब कुछ मिल मिला के पिक्चर उभरेगी। और जिन पैसों की हम बात कर रहे हैं, देखें जो रकम आप मेंशन कर रहे हैं PTI की, ये जहन में रखिए कि एक थोड़ी सी मुद्दत के बारे में है। ये पूरा एरिया जो PTI का है उसको कवर नहीं करती, ये सिर्फ थोड़े से एक मुद्दत को कवर करती है। उसके बाद भी मुसलसल PTI बाहर से फंडिंग लेती रही है, उस पर कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई, क्योंकि अकबर एस बाबर तो 2014 में ये केस करके अलग हो गए थे ना। देखिए अकबर एस बाबर के केस के गिर्द ये सारा केस सारा घूम रहा है। ठीक है, अकबर एस बाबर ने केस किया, उसके बाद तो PTI में उनका अमल दखल खत्म हो गया, उसके बाद तो उन्हें पता ही नहीं है PTI में क्या हुआ। उसके बाद भी तो PTI बेतहाशा फंडिंग लेती रही है, उस पर कोई इन्वेस्टिगेशन अभी तक नहीं हुई। ये जो FT की रिपोर्ट आई है ये अलग से आई है। इस तरीके से अगर मिलकर हम देखेंगे तो एक बहुत बड़ी और मेरा ख्याल एक ज़्यादा ख़तरनाक पिक्चर जो है वो उभर कर सामने आएगी। अच्छा जैगम साहब, मेरा वही इकोनॉमी के हवाले से सवाल था। सियासी इस्तेहकाम बड़ा ज़रूरी है मुआशी इस्तेहकाम के लिए, लेकिन अगर आज एक नया मोड़ आ जाता है हमारी सियासत में, देन व्हाट डू यू थिंक मईशत कहाँ खड़ी है हमारी? क्योंकि वही बात है, डॉलर तो बढ़ता चला जा रहा है, महंगाई बढ़ रही है। जब अंदरूनी मामलात ही बेहतर नहीं होंगे तो हम क्या उम्मीद रख सकते हैं? आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, सियासी इस्तेहकाम माशी इस्तेहकाम के लिए बहुत ज़रूरी है। एक तो ख़ुद सियासी लिहाज से भी बहुत ज़रूरी है, ताकि मुल्क जो है, मुल्क में लोग अपनी प्रोडक्टिविटी की तरफ तवज्जो दें, अपने काम की तरफ तवज्जो दें, झगड़ों में ना फंसे रहें और इदारे डिलीवर करें। जब सियासी तौर पर अदम इस्तेहकाम होता है तो फिर होता ये है कि उसका असर गवर्नेंस पर पड़ता है, फिर ब्यूरोक्रेट्स भी ठीक काम नहीं करते, फिर अदलिया पर भी प्रेशर होता है, पूरे मुल्क का जो काम करने का निज़ाम है उस पर बहुत बुरा असर पड़ता है। दूसरी बात, मईशत पे असर पड़ता है, मईशत की फ़ैसला साजी पर भी असर पड़ता है कि वो फ़ैसले जो हुकूमत लेने होते हैं वो हुकूमत नहीं ले पाती। और मैं इस बात को भी सियासी अदम इस्तेहकाम में ही गिनूँगा कि पाकिस्तान की सियासी जमातें और पाकिस्तान की अशराफिया पाकिस्तान के माशी मुस्तकबिल के बारे में इकट्ठे मिलकर सिमत का तयन करने में नाकाम रही है। अपने अपने मफादात पर ज़्यादा उनकी तवज्जो रही है, इस बात पर उनकी तवज्जो बहुत कम रही है कि इस मुल्क को आगे लेकर जाना है और कैसे लेकर जाना है। जब एक हुकूमत कोई स्टेप्स लेने लगती है तो दूसरी पार्टियां उसको रोक देती हैं। जब इमरान खान ने ये कोशिश की कि वो ताजरों पे टैक्स लगाएं, तो ये उसी टाइम में तकरीबन मौलाना फजलुर रहमान का धरना आया हुआ था, तो इमरान खान डर गए और उन्होंने ताजरों को रियायत दे दी। अभी हम लग रहा है कि ये हुकूमत फिर रियायत देने लगी है। उससे पीछे अगर आप जाएं तो मुस्लिम लीग नवाज़ जब कुछ टैक्स लगाने लगी थी तो इमरान खान ने धमकी दे दी थी और वो पीछे हट गए थे। मईशत का पहिया उस वक्त तक नहीं चलेगा जब तक कि पाकिस्तान की अशराफिया, इसमें सियासी जमातें भी शामिल हैं, इस्टेब्लिशमेंट भी शामिल है, ब्यूरोक्रेसी भी शामिल है, इस बात का फैसला नहीं करेगी कि पाकिस्तान को आगे कैसे लेकर जाना है, हमारी माशी सिमत क्या होगी। और अभी तक जो हमने गलतियां की हैं अब वो गलतियां हम ना करें। यानी जैगम साहब, आपके कहने का मतलब ये है कि हम जो हमारी पॉलिटिकल प्रेफरेंसेस हैं
उनको हम मईशत से थोड़ा दूर रखें, और मईशत जब की बात आए तो हम अपनी जो भी सियासी वाबस्तगियाँ हैं या फिर डर है, खौफ जो भी है, उसको ज़रा दूर करते हैं। हमारे साथ ही रहिएगा। बड़ा अहम मामला है जी, PDM और क़यादत फॉरेन फंडिंग केस का फौरी फैसला सुनाने का मुतालबा करती रही हैं। मरीम नवाज़ ने फैसला जल्द ना सुनाने की सूरत में इलेक्शन कमीशन के सामने धरने की धमकी भी दी थी। वो पैसा फॉरेन फंडिंग का इसराइल से मैंने तो नहीं मंगवाया, हिंदुस्तान से पैसा मैंने तो नहीं मंगवाया, वो इमरान खान ने मंगवाया। किसी ने नोटिस लिया, किसी ने सू मोटो लिया। पहले तो आप भागते रहे 7 साल, आपने ताकत का, धौंस का, धांधली का इस्तेमाल किया इस फॉरेन फंडिंग केस के को आगे चलने से रोका, आगे बढ़ने से रोका। अब वो मुझे याद आता है कि अगर आपने चोरी नहीं की तो तलाशी क्यों नहीं दे देते। आपके जो फॉरेन फंडिंग में जो डोनर्स हैं वो कौन हैं? वो उसमें हिंदुस्तानी भी हैं और उसमें वो अपना इसराइली भी हैं। फॉरेन फंडिंग केस में इलेक्शन कमीशन ने दिखा दिया कि इसराइल और पाकिस्तान से तूने फंडिंग लिया। फॉरेन फंडिंग केस कौन तहफ़्फ़ुज़ दे रहा है उसको? बिला वजह एक शख्स को आप सहारा दे रहे हैं। फॉरेन फंडिंग केस में इलेक्शन कमीशन की स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट चीख चीख कर कह रही है कि इमरान नियाज़ी की चोरी सबूतों समेत रंगे हाथों इसकी चोरी पकड़ी गई है। 7 साल से इसको कोई हाथ नहीं लगा सकता। आखिर ये कैसा लाडला है, किसका लाडला है? इसराइल से, भारत के लोगों से ममनुआ फंडिंग ली हुई जो करोड़ों में 7 साल से कौम इंतजार में है कि उसका फैसला कब आए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी ये बताए फॉरेन फंडिंग केस का फैसला कितने साल बाद करना है। पूरी कौम इसका जवाब मांगती है। मुतालबा करता हूँ इलेक्शन कमीशन से फॉरेन फंडिंग केस जो है उसका फैसला जो है वो फिर फौर किया जाए। फॉरेन फंडिंग केस का फैसला नहीं आता तो फिर तमाम जमातों की मशावरत के साथ हम ECP के सामने धरना देंगे। गैर मुल्की फंडिंग कौमी सलामती के हवाले से भी संगीन पहलू है। 7 साल से जेर इल्तिवा फॉरेन फंडिंग केस का फिलफौर फैसला सुनाया जाए। तो अब से कुछ देर बाद बहुत अहम फैसला आ जाएगा। इस पर डिटेल में हमसे ज़ैगम साहब ने गुफ्तगू की। बेहद शुक्रिया सर आपका। अब ज़रा आगे बढ़ते हैं। तशवीशनाक खबर है, बलूचिस्तान में पाक आर्मी का एविएशन हेलीकॉप्टर लापता हो गया। ISPR के मुताबिक हेलीकॉप्टर में कोर कमांडर कोयटा सरफराज अली समेत 6 अफराद सवार थे। कोर कमांडर सैलाबज़दा इलाकों में इमदादी ऑपरेशन को सुपरवाइज कर रहे थे। इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी है। हेलीकॉप्टर ने कल शाम 5:10 पर उथल से कराची के लिए उड़ान भरी थी। 6:05 पर फैसल बेस कराची में उतरना था। MI-17 ऑगस्टा हेलीकॉप्टर सर्च ऑपरेशन में मसरूफ़ भी हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने ट्वीट पैगाम में इस वाक़े पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। उनका कहना है कि कौम सैलाब मुतासरीन की मदद पर निकले वतन के इन बेटों को सलाम पेश करती है। अभी आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। अकबर एस बाबर इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। इसके बाद हम अगला मार्का इंशाल्लाह अगर हमारे हक में फैसला आया तो फिर हम सुप्रीम कोर्ट में भी लड़ेंगे, अवाम की अदालत में भी जाएंगे, अवाम को इकट्ठा करेंगे, अवाम को मोबिलाइज करेंगे ताकि हम जो बड़े मकसद के लिए निकले हैं उसमें कामयाब हों। और साथ साथ मैं ये कहना चाहूँगा कि मेरी नज़र में इमरान खान आउट हैं। अब ये तय करना बाकी है कि वो क्लीन बोल्ड होते हैं या स्लिप में उनका कैच होता है। बहुत शुक्रिया। मुझे पूरी तवक्को है, मुझे अल्लाह की ज़ात से पूरी तवक्को है। अकबर बाबर साहब, एक तवील जदोजहद है, 8 साल एक केस को लड़ना, सब्र से, तामुल से। आज का दिन एज अ कंप्लेंट आपके लिए क्या सिग्निफिकेंस है आज के दिन की? मैं 2 रकात नफल पढ़ के निकला था 8 साल पहले, आज भी 2 रकात नफल पढ़ी है। मैंने अपने आप को अल्लाह ताला के हवाले किया। मैंने अल्लाह से कहा कि या अल्लाह मुझे इंसाफ दे, मैं बड़े मकसद के लिए हूँ। इस केस में मुआवजे हुए हैं, यहाँ तक पहुँचना भी एक बहुत बड़ी बात है। इंशाल्लाह आखिरी वक्त तक लड़ूंगा और इंशाल्लाह फतह पाकिस्तानी अवाम की होगी। बहुत शुक्रिया। ये मैं आके इंशाल्लाह जब वापस आएंगे फैसले के बाद फिर इन तफसीलात में बात करेंगे। बहुत शुक्रिया। वो कर रहे थे जो हमने आपको सुनवाई। आज के लिए इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी कल। दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।